बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। हजरात, एक जरूरी ऐलान सुनिए। इतना कहते ही जोर जोर से ढोल बजने लगा और फिर बजता ही चला गया। मर्दों और बूढ़ों की दौड़ें उस ढोल की जानिब लग गईं। जब कभी गांव में अहम फैसला करना होता था, पूरे गांव में मनादी हुआ करती थी। गली गली ऐलान करवाए जाते थे। ये गांव का दस्तूर था और चौधरी हशमतुल्लाह की फितरत थी। आज ढोल क्यों पीटा जा रहा था, ये सब जानने के लिए चौधरी हशमतुल्लाह के डेरे पर पहुंचना जरूरी था। हर घर का एक फर्द वहां डेरे पहुंचता रहा। एक इस्तराबी कैफियत का आलम था, गुमगू की कैफियत थी। सबकी नजरें ऊंची हवेली के दरवाजे पर जमी हुई थी, जिस दरवाजे से चौधरी हशमत ने बरामद होना था और इस मजमे तक आना था। उस रोज मेरा दोस्त इरफान भी मेरे पास था। मैंने इरफान का बाजू खींचा और कहा, चलो सुनते हैं चौधरी साहब क्या कहते हैं। ये दस्तूर, ये तरीका था उसके लिए बिल्कुल ही नया, लेकिन उसे अच्छा लगा था। वो भी खुशी खुशी साथ चलने लगा। लेकिन ये सब क्यों हो रहा था, इस बात से बिल्कुल अनजान था। साकिब, बताओ तो सही कि ये सब क्या है, उसने मतानियत भरे लहजे में कहा। रात को बताऊंगा। मैं तेज तेज कदम उठाते हुए जल्दी डेरे पर पहुंचा। यहाँ बहुत कुछ हो रहा था, लिहाजा डेरे पहुंचते ही लोगों का एक बहुत बड़ा हुजूम देखने को मिला। चौधरी साहब 4-5 सरबकफ मुलाजिमों के दरमियान हवेली से निकलकर डेरे तक आए। एक नजर वहां खड़े हुजूम पर दौड़ाई। शायद देखना चाहते थे कि यहाँ पहुंचने वाले आदमियों में किसी आदमी की कमी तो नहीं है। तब वो बोले, यकीनन आप सभी जानते हैं जिसने आप सबको यहाँ क्यों जमा किया है। उल्फत जहां का कुल, उसका मुनक़सिम सजम, उसकी निकली हुई आंखें और उससे कबल 2 कत्ल। मुझे किसी इंसान के हाथों कत्ल नहीं लगते, बस यूं लगता है जैसे आसेब हो। चौधरी ने आज दफन किए जाने वाले नौजवान की मौत का खदशा जाहिर करते हुए कहा कि आज चौधरी साहब के लहजे उनकी शख्सियत में रऊनत दिखाई न दी, बल्कि उनके लफ्जों में जेर की दिखाई दी। दर्दमंदाना लहजा नजर आया। जी चौधरी साहब, आपने दुरुस्त कहा, हमें भी यही गुमान गुजरा था। और फिर गांव में उल्फत जान का ये पहला कत्ल नहीं है। ये एक बुजुर्ग ने चौधरी की बात की तायीद करते हुए कहा। अल्लाह वसाया, चौधरी हशमत का गांव है, यहाँ कत्ल हो रहे हैं और हशमतुल्लाह इस वक्त तक सुकून की नींद नहीं सो सकेगा जब तक उनके कातिल को आप लोगों के सामने सजा ना दे दे, चाहे वो वहशी इंसान हो या सेब। आप सभी को जमा करने का मतलब सिर्फ इतना है कि चौकन्ने रहें, आसपास इर्द गिर्द पर नजर रखें। किसी पर शक गुजरे तो मुझे आगाह करें। 1 माह में 3 कत्ल और तीनों कत्ल काली चट्टान पर हुए हैं। किसी के वहमो गुमान में भी ना था कि नूरदीन कत्ल हुआ काली चट्टान पर पड़ा रहेगा। हम तो यही ख्याल करते रहे कि वो अपनी बेटी के पास गया है। उसकी लाश गल सड़ चुकी थी, ताफुन ज़दा थी, उस पर हशरात की बहुतात थी, पहचानी ही नहीं जा रही थी। बहरहाल, तुम लोगों के जहन में कोई बात हो तो मुझसे कहो। चौधरी साहब की इस बात पर मैं आगे बढ़ा और कहा, चौधरी साहब, एक बात मेरे जहन को भी झंझोड़ रही है। अगर हुक्म करें तो अपनी सोच का इजहार करूं, हो सकता है कि मेरी बात कुछ असर रख सके। हाँ हाँ साकिब बेटा, बोलो क्या बात है, तेरे दिमाग में जो भी बात आई है खुलकर इजहार कर, चौधरी साहब ने धीमे से लहजे में कहा। चौधरी साहब, बाबा नूरदीन के कत्ल के बाद मैं खुफिया तौर पर काली चट्टान पर जाता रहा हूँ। यहाँ तक कि जिस तरह उन वहशी इंसान ने बाबा नूरदीन के लाश को 2 हिस्सों में मुनक़सिम किया था, बल्कि इस तरह उसके टुकड़े कर सकूं, लेकिन चट्टान का एक एक कोना छान मारा है। मुहीब रातों में चमकती रोशनी में भी यहाँ चट्टान पर कोई चीज ऐसी दिखाई नहीं दी, किसी इंसान का वजूद ही नहीं दिखाई दिया। सो अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये काम किसी इंसान का नहीं बल्कि आसेब का है, गैर मरई कुव्वतों का है। यहाँ गांव में किसी इल्म वाले को लाना चाहिए। अगर साया हुआ, गैर मरई कुव्वतें हुई तो इल्म वाला उसे जलाकर भस्म कर सकेगा, और दूसरी सूरत में अगर वो साया ना हुआ, कोई गांव से बाहर का आदमी हुआ, तो हर रात 2 नौजवानों की ड्यूटी लगा दी जाए कि मुसल्लह होकर गांव की हिफाजत करें, गांव से लेकर काली चट्टान तक निगरानी करें।
वाह बेटा वाह, दाद देता हूं मैं तेरे दिमाग की। लगता है मेरी तरह सभी गांव वालों को तेरी ये बात, ये ख्याल दिल को भाया होगा, क्योंकि गांव वालों, चौधरी हशमतुल्लाह ने गांव वालों से पूछा था। ठीक है चौधरी साहब, ऐसा ही करना चाहिए, बल्कि आज ही करना चाहिए। क्यों नहीं करेंगे? करमदीन, तुम मेरी गाड़ी पकड़ो और शहर से किसी इल्म वाले को बुला कर लाओ, और आज रात 2 नौजवान लड़के इस गांव की निगरानी करेंगे। आज साकिब की ड्यूटी लगाता हूँ। साकिब बेटा, गांव वालों में से किसी एक को साथ मिला लो। मैंने इरफान का हाथ पकड़ा और कहा, चौधरी साहब, ये मेरा दोस्त है, गो के शहर का रहने वाला है, लेकिन निडर है, ताकतवर भी है। मेरे साथ आज यही गांव की निगरानी करेगा। ठीक है बेटा, आज तुम दोनों निगरानी करो, लेकिन एक बात का खास ख्याल रखना, अगर कोई काली चट्टान या आगे पीछे मशकूक इंसान दिखाई दे तो उसे कत्ल नहीं करना, बल्कि उसे हवेली लाना है, ताकि उसका मुंह काला करके गांव का चक्कर लगाने के बाद उसके जिस्म के टुकड़े किए जाएं। चौधरी साहब ने हुक्माना अंदाज में कहा। जी चौधरी जी, बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब तुम सब लोग जाओ। चौधरी साहब की इस बात पर लोगों का मजमा मुंतशिर हो गया। इरफान के चेहरे पर इस तरह की कैफियत नुमाया थी कि ये आसेब है। तब उसने पूछ ही लिया, साकिब की आसेब, साया, इन सब का वजूद है? इस बात पर मैंने मुस्कुराते हुए कहा, सिर्फ उनका वजूद ही नहीं, बल्कि ये चीजें इंसानी जिंदगियों से खेलती भी हैं, उनकी चीर फाड़ भी करती हैं। मैं तो समझा था कि ये सब किताबी कहानियां होती हैं, लेकिन तेरे गांव आकर ना साकिब, ना मैं तो तेरे साथ काली चट्टान पर नहीं जाऊंगा बाबा। मुझे तो डर लगने लगा है। खौफनाक किस्म की दास्तानें पढ़ पढ़ कर खौफजदा हो जाता हूँ। अगर कोई भयानक चेहरा सामने आ गया तो कैसे देख पाऊंगा? ना बाबा ना, मैं ना जाऊंगा तेरे साथ। मुझे तो अभी गाड़ी पर सवार करवा दे तू। मैं तेरे पास चंद दिन गुजारने आया था, ना कि तेरे गांव की सैर करूंगा, देहाती जिंदगी को करीब से देखूंगा। कभी किसी गांव में जो नहीं गया था, लेकिन अब तो मैं एक पल नहीं रुकूंगा। इरफान की बातें सुनकर मैं तो हंसने लगा और कहा, शहर में बहुत बोला करता था, कॉलेज में जिन भूतों की बातें करके दिमाग खराब किया करता था, और अब? इरफान ने मेरी बात काटते हुए कहा, साकिब वो सिर्फ बातें थी और यहाँ हकीकत। बस कह दिया है ना, मुझे नहीं जाना काली चट्टान पर। काली चट्टान कितना डरावना सा नाम है ये। हौसला रख यार, मैं तेरे साथ हूँ, कुछ नहीं होगा। अगर कोई तुझे कुछ कहेगा तो समझ लेना सुबह का सूरज वो नहीं देख सकेगा, तड़पती लाश देखेगा उसकी, और फिर कोई मेरी लाश से गुजरकर तुझ तक पहुंचेगा। मैंने हजारों बातें बनाकर इरफान को रजामंद कर लिया। तब वो बोला, यार तुम तो अपने गांव के शहर में बहुत तारीफें किया करते थे, लेकिन यहाँ तो मुझे दूर दूर तक फैले वीरानों और चट्टानों के अलावा और कुछ भी नजर नहीं आता। यार इरफान, दरअसल हमारा गांव एक मिसाली गांव था। कॉलेज की छुट्टियां मैं खुद पहाड़ों में गुजारना चाहता था, पर तुझसे जुदा होकर जो ही गांव आया तो पता चला कि बाबा हाकिम दीन कत्ल हो गया है। इसके बाद बाबा नूर मोहम्मद कत्ल हुआ। गांव वालों के चेहरों पर छाई जर्दी देखकर, उनकी बातें सुनकर पहले तो मैं डरा, लेकिन फिर इस ताक में रहने लगा कि जान सकूं कि ये घिनौना खेल कौन खेल रहा है। कत्ल करने के बाद लाश की बेहुरमती कौन करता है? लेकिन कुछ दिखाई नहीं दिया। रात को उल्फत जहां कत्ल हो गया, उसकी लाश मैं खुद काली चट्टान से उठाकर लाया हूँ, सुबह दफन किया है। तुम पर कुछ जाहिर ना होने दिया कि तुम चंद दिन गुजारने के लिए आए हो, मेरा गांव देखने आए थे। बहरहाल मेरी बातें इरफान बड़ी दिलजोई से सुनता जा रहा था। तब वो बोला, साकिब, यहाँ चंद घंटों में ही मैं बहुत कुछ देख और सुन चुका हूँ कि गांव के चौधरी जागीरदार बहुत जालिम हुआ करते हैं, लेकिन ये चौधरी हशमतुल्लाह खुश तबा, रऊनत से पाक और जीरक इंसान दिखाई दिया है। उसकी बात पर मैं चौंका और कहा, तुमने दुरुस्त सुना है, ये चौधरी भी कभी बहुत सपाक और वहशी इंसान था। इसके अंदर भी रऊनत भरी थी, जुल्म में बहुत बढ़ चुका था, लेकिन उन 3 कत्लों ने इसके गुरूर को खाक में मिला दिया है। अपने आप को भी चट्टान पर मुर्दा पड़ा दिखाई देने लगा था, टुकड़ों में मुनक़सम देखने लगा था। तब इसकी रऊनत और घमंड टूटा, गांव वालों के करीब हो गया। यहाँ के लोगों का यकीन नहीं था कि ये इतना रासबाज हो जाएगा। हौसलामंद है और बाहिम्मत है यहाँ के लोग। घर में बैठे गांव वालों की बातें करते रहे कि रात हो गई और अंधेरा छा गया। जो गहरा होने लगा तो मैंने अपना पिस्तौल, तेज धार चाकू, टॉर्च वगैरह ली और इरफान को लेकर काली चट्टान की जानिब बढ़ने लगा। गांव के स्याह सन्नाटे से हर तरफ छाई खामोशी से वो खौफजदा और डरा डरा दिखाई दिया। इरफान, क्या बात है, बोलते क्यों नहीं? मैंने उसकी आंखों के जरिए दिल को परखते हुए कहा। मेरी बात पर वो चौंक सा गया। साकिब यार, कैसे रह पाते हो तुम लोग ऐसी जगहों पर? शाम ढलते ही कदम सन्नाटे के डर से लड़खड़ाने लगते हैं, आंखों की चमक मान पड़ जाती है।
چہکتی زبانیں بند ہو جاتی ہیں۔ اس کی ڈرا اور خوف میں بھیگی ہوئی آواز سن کر میں ہنس پڑا۔ واہ دوست واہ، تم اتنے بھی ڈرپوک ہو سکتے ہو، میں نہیں جانتا تھا۔ تم شہری لوگ گاؤں کی زندگی کو نہیں سمجھ سکتے۔ شہر میں سوائے رونقوں کے، اونچی اونچی عمارتوں کے اور ہے ہی کیا۔ یہاں گاؤں میں دیکھ، کھلی فضائیں ہیں، ٹھنڈی ہوائیں ہیں، لہراتے ہوئے سبزے ہیں، دیسی خوراکیں بھی ہیں۔ وہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن مجھے تو راتوں کا کالا سیاہ سناٹا خوفزدہ کیے جا رہا ہے۔ اس نے میری بات کو درمیان میں ہی اچکتے ہوئے کہا، چلو واپس چلیں، گھر جا کر آرام کرتے ہیں۔ اس نے میرا ہاتھ کھینچتے ہوئے کہا، عرفان عرفان یار بحث مت کر، حوصلے سے کام لے، کچھ نہیں ہوگا تجھے، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ ابھی یہ بات میرے منہ میں ہی تھی کہ وہ چلایا، ثاقب وہ دیکھو آگ۔ اس کا اشارہ کالی چٹان کی طرف تھا۔ مجھے بھی دور کالی چٹان پر جلتی ہوئی آگ دکھائی دی۔ تب میں نے کہا، عرفان لگتا ہے کہ اس آگ کے پاس ضرور کوئی ہے، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے پورے گاؤں میں وحشت پھیلا رکھی ہے، بس تم چپکے چپکے میرے پیچھے پیچھے آتے جاؤ۔ اب میں تمہاری تمام تر توجہ آگ کی جانب مبذول کروا رہا ہوں، خاموش رہنا۔ جوں وہ آگ کے قریب ہو رہے تھے، وہ آگ ہلکی اور مدھم آگ ایک بھڑکتی ہوئی آگ دکھائی دینے لگی۔ ثاقب لوٹ چلو، واپس لوٹ چلو، مجھے تو ڈر لگ رہا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے کچھ ہونے والا ہے۔ عرفان نے چلتے چلتے خوف سے بھیگی آواز میں کہا، کچھ نہیں ہوگا عرفان، میرے پیچھے پیچھے چلتے آؤ۔ آگ سے کچھ دور چٹان کی ایک طرف ہم دونوں چھپ کر بیٹھ گئے۔ ہماری نظریں کسی چہرے کی متلاشی تھی، لیکن آگ کے ارد گرد تو کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ عرفان، اس سے قبل ان چٹانوں میں نے بھی کبھی آگ جلتی ہوئی نہیں دیکھی۔ آج میرا بھی پہلا موقع ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہاں چٹان کے پاس کون ہے، کون لوگوں کو قتل کرتا ہے، کون جسموں کی چیر پھاڑ کرتا ہے۔ میں نے بھی ہمت اور حوصلہ یکجا کرتے ہوئے کہا، ثاقب کوئی آ رہا ہے، سنا تم نے؟ کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دے رہی تھی، چلو بھاگو یہاں سے، عرفان نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ تب میں نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا، بولنے سے منع کیا۔ عرفان خاموشی سے دیکھتے جاؤ، بولنا نہیں، اپنی یہاں موجودگی کا اسے احساس نہ ہونے دو، میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ اتنے میں سفید کفن میں ملبوس کوئی شخص آگ کے قریب آتا دکھائی دیا۔ اسے دیکھتے ہی دل کو ایک جھٹکا لگا، لیکن ہمت نہ ہاری، چپ چاپ بیٹھا رہا اور اسے پہچاننے کی کوشش کرنے لگا، لیکن ناکام رہا۔ اس کا پورا جسم، سر، منہ سفید کفن سے ڈھکا ہوا تھا۔ چلتے چلتے وہ آگ کے قریب آیا اور ہاتھوں میں آگ لے کر اس سے کھیلنے لگا۔ ثاقب، بھوت بھوت۔ اس کی حرکت دیکھ کر عرفان جیسے ہی چیخ پڑا، اور شاید یہ آواز اس نے بھی سن لی تھی۔ آگ کو ایک طرف پھینکتے ہوئے ہماری طرف بڑھنے لگا۔ عرفان کے ساتھ ساتھ میرا جسم بھی کانپنے لگا۔ عرفان، جو قرآنی آیات زبانی یاد ہو وہ پڑھتے جاؤ، میں نے ڈرنے کے باوجود بھی اپنے حواس بحال رکھتے ہوئے کہا۔ تب عرفان نے بلند آواز میں قرآنی آیات کی تلاوت شروع کر دی۔ اس کے اس اقدام سے چلتا ہوا کفن پوش ایک جگہ ساکت ہو گیا۔ تب ہم نے قرآنی آیات کا ورد زبان پر جاری رکھتے ہوئے واپس دوڑ لگا دی۔ وہ جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا رہا۔ ایک آواز میرے کانوں سے ٹکرائی، ثاقب، آج تو بچ کر نکل رہا ہے، لیکن دوبارہ کبھی نہ بچ سکے گا۔ مجھے خون چاہیے، انسانی خون، اپنی خشک رگوں کو تر کرنے کے لیے انسانی خون۔ ہفتے بعد ایک انسان کا خون پینا اور اس کا دل کھانا، یہ میرا جیون ہے، اور میں اپنا جیون ختم نہیں ہونے دوں گا۔ میں اپنی پیاسی رگوں کو ضرور تر کروں گا۔ یہ آواز میرے کانوں سے ٹکرائی، پھر میں خاموشی سے آگے بڑھتا رہا۔ قریب کھڑے عرفان کی حالت غیر ہو گئی تھی، شاید یہ آسیب کا ظاہر ہونا برداشت نہیں کر پایا۔ میں نے اسے جھنجھوڑتے ہوئے اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اس کی نظریں جیسے پھٹ گئی تھیں، جسم جیسے بے جان تھا۔ سانس لیتے اس کی جلتی آنکھ کو گھورتا رہا۔ عرفان، عرفان، میں چیخا۔ اسے پکڑنا چاہا، لیکن اس نے مجھے اٹھا کر ایک طرف پھینکا اور مسلسل اس طرف بڑھنے لگا۔ عرفان، میں اتنی طاقت پہلے نہیں تھی، یہ نئی طاقت اس کی اپنی نہیں تھی، ضرور سایہ اس پر حاوی ہو گیا تھا، اسے مدہوش کر چکا تھا۔ تب میں نے زور زور سے چیخنا شروع کر دیا، سوتے لوگوں کو جگانا شروع کر دیا۔ لوگوں ہاتھوں میں ڈنڈے لاٹھیاں لیے میرے پاس جمع ہونے لگے۔ وہ عرفان کو بچاؤ، بچاؤ اسے، میں نے لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں چیخنا شروع کیا، لیکن عرفان سیاہ چٹان کے قریب پہنچ چکا تھا۔ جہاں جاتا ہی وہ اس چٹان کے پیچھے غائب ہو گیا۔ چٹان کا ایک ایک کونا چھان مارا، لیکن عرفان کہیں نہیں ملا۔ عرفان کا غائب ہونا صرف میں نے ہی نہیں بلکہ پورے گاؤں والوں نے دیکھا تھا۔ تھک ہار کر واپس لوٹ آئے۔
ذہن دماغ میں سوچوں کے پہاڑ اٹھائے خراما خراما چلتا واپس آنے لگا کہ میں عرفان کے گھر والوں کو کیا منہ دکھاؤں گا، عرفان کے آصف کے ہاتھوں قتل ہونے کی خبر کیسے سناؤں گا۔ انہی سوچوں میں گھرا میں چلتا آ رہا تھا۔ آنکھیں تر تھیں، پلکیں بھیگی ہوئی تھیں، آنسوؤں کے قطرے گالوں کو بھگوتے ہوئے زمیں بوس ہو رہے تھے۔ چودھری صاحب، میرا دوست قتل ہو گیا ہے، اس سائے کے ہاتھوں چیڑ پھاڑ ہو گیا ہے۔ وہ میرا مہمان تھا، شہر سے مجھ سے ملنے آیا تھا۔ چودھری کو دیکھتے ہی میں چیخ پڑا۔ چودھری صاحب نے میرے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا۔ ثاقب بیٹے، میں سب کچھ جانتا ہوں۔ دوسرے لوگوں کی طرح تیرا دوست بھی اس کفن پوش کے ہاتھوں مارا گیا ہے، لیکن اب جان گیا ہوں کہ انسانی زندگیوں سے کھیلنے والا کوئی درندہ انسان درندہ نہیں ہے۔ آصف ہے، جس طرح اس نے یہاں دہشت پھیلا رکھی ہے، سب ویسا ہی اس کا حال کریں گے۔ عامل بابا کی خدمات حاصل کریں گے، اس کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیں گے۔ لیکن چودھری صاحب کی باتیں میرے اندر حوصلہ نہ پیدا کر سکیں، میرے بہتے آنسوؤں کو خشک نہ کر سکیں۔ رات بیت گئی، صبح سویرے ہی میں اپنے دوست کو دوبارہ تلاش کرنے کے غرض سے کالی چٹان پر جا پہنچا۔ وہاں چٹان پر عرفان کے 2 حصوں میں بٹی ہوئی لاش دیکھ کر میں چیخ کر اس سے لپٹ گیا۔ عرفان، عرفان، میرے دوست، اٹھ یار میرے دوست، دیکھ میرے دوست، میں تیری جدائی میں کس قدر بکھر گیا ہوں۔ بول یار، ایک دفعہ کہہ دے ثاقب، ایک دفعہ کہہ دے کہ یہ ایک خواب ہے، سپنا ہے۔ لیکن یہ خواب نہیں تھا، سپنا نہیں تھا، حقیقت تھی۔ کافی دیر تک میں اس سے لپٹا روتا رہا، پھر اس کے جسم کے 2 حصوں کو کاندھے پر اٹھائے لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے گاؤں کی جانب چلنے لگا۔ جو میرے کاندھے پر عرفان کی لاش کو دیکھتا اس پر رقت طاری ہو جاتی۔ چلتے چلتے میں چودھری حشمت اللہ کے ڈیرے پر جا کر عرفان کی لاش کو رکھ دیا اور چیخا، چودھری صاحب، میں اس کے ماں باپ کو کیا جواب دوں گا؟ کیسے ان کی لاش اس تک پہنچاؤں گا؟ وہ مجھے قاتل کہیں گے۔ کچھ نہیں ہوگا بیٹا، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، میں تیرے ساتھ ہوں۔ میں تو کیا، پورا گاؤں جائے گا۔ اس کی موت کا کوئی قاتل نہیں ہے، اس کو گاؤں والوں نے نہیں مارا، یہ کام میں خود سنبھال لوں گا۔ پھر فوری گاڑی کا انتظام کیا گیا اور عرفان کی لاش شہر کے گھر پہنچائی گئی۔ وہاں کوہرام برپا ہو گیا، سبھی گھورنے والی نظروں سے مجھے دیکھنے لگے، مجھے اس کا قاتل سمجھنے لگے۔ عرفان کی ماں نے میرا گریبان پکڑ لیا اور چلاتی ہوئی بولی، ثاقب، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اپنے ہاتھوں سے اپنے دوست کو قتل کر دیا۔ وہ تو بہت خوش تھا، بہت تمنائیں لے کر تمہارے پاس گیا تھا، لیکن تم تو قاتل نکلے، میرے بیٹے کے قاتل۔ عرفان کی ماں جذباتی انداز میں چیختے ہوئے روتے ہوئے بولی۔ چودھری صاحب آگے بڑھے اور عرفان کے علاوہ گاؤں میں ان قتلوں کے بارے میں انہیں آگاہ کیا جنہیں گاؤں نے مل کر قبر میں اتارا تھا، انہیں مطمئن کیا۔ بالآخر اسے بھی سپرد خاک کر دیا گیا۔ میں نے عرفان کی قبر پر ہاتھ رکھ کر وعدہ کیا کہ جب تک اس کفن پوش کا خاتمہ نہ کر لوں گا چین سے نہ بیٹھوں گا۔ شہر سے ہی عامل کو ساتھ لیا اور گاؤں آ گئے۔ عامل نے اس علم سے بتایا کہ وہ کفن پوش ہفتے میں ایک بار ظاہر ہوتا ہے اور انسانی خون سے اپنی خشک رگوں کو تر کرتا ہے اور اپنی روح کو تقویت پہنچاتا ہے۔ یہ ہفتہ گزارنا میرے لیے صدیوں کے برابر تھا۔ ہر رات کالی چٹان پر جاتا، وہاں پہنچ کر چیختا چلاتا، کفن پوش کو پکارتا، لیکن کچھ نظر نہ آتا۔ ایک رات میں کالی چٹان کے ابھی قریب ہی پہنچا تھا کہ مجھے جلتی ہوئی آگ دکھائی تھی۔ یہ آگ دیکھتے ہی میں واپس گاؤں آیا، بزرگ کو حملہ لیا اور دوبارہ کالی چٹان تک پہنچا۔ دور سے ہی ہمیں آگ کے ساتھ کھیلتا ہوا وہ کفن پوش دکھائی دیا تو بزرگ نے آنکھیں بند کر لیں اور پڑھنے لگا۔ کافی دیر تک پڑھتے رہنے کے بعد بولا، ثاقب، یہ میرے علم سے باہر ہے، میں کسی بھی صورت اسے تسخیر نہیں کر سکوں گا، اس پر غلبہ نہ پا سکوں گا، واپس لوٹ جاؤ۔ ابھی یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ ایک آواز میرے کانوں سے ٹکرائی، ثاقب، تمہیں کہا تھا نا کہ تم دوبارہ مجھ سے نہ بچ پاؤ گے، آج تیری باری ہے۔ یہ لفظ سنتے ہی بابا وہاں سے بھاگ نکلا اور میں وہیں سکتے کے عالم میں اسے گھورنے لگا۔ مدہوشی مجھ پر طاری ہونے لگی، اپنے ہوش کھونے لگا، عرفان کی طرح اپنا جسم بھی ٹکڑوں میں منقسم دیکھنے لگا۔ مدہوشی کے عالم میں خراما خراما اس کی جانب بڑھنے لگا۔ میں کس سمت جا رہا تھا اور کیوں جا رہا تھا کچھ خبر نہ تھی، اتنا جانتا تھا کہ آگ کے قریب تھا۔ اس کے بعد ایک ہاتھ میرے دل پر پڑا، پھر ہوش نہ رہا۔ جب ہوش آیا تو خود کو اپنے گھر میں پایا۔ مجھے ہوش میں آتے دیکھ کر گاؤں میں ڈھول بجنے کی آواز سنائی دینے لگی۔ میں حیرت انگیز انداز میں ہر کسی کو گھورنے لگا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ بار بار اپنے آپ کو بھی دیکھتا کہ میں زندہ کیسے بچ گیا، مرا کیوں نہیں، اس سائے کے ہاتھوں ٹکڑوں میں تقسیم کیوں نہ ہوا۔
मुबारक हो की आवाजें मेरे कानों से टकरा रही थी। मैंने माँ से कहा कि माँ, ये सब क्या है? माँ ने मेरा माथा चूमते हुए कहा कि बेटा, वो साया जिसने तुम्हारे दोस्त इरफान को कत्ल किया था, गांव वालों के मुर्दों को कत्ल किया था, जल मरा है। बंदे करीब उसकी जलती हुई लाश देखने को मिली है, जो धुआं बनते बनते गायब हो गई। बेटा, तुमने बदला ले लिया अपने दोस्त का, गांव वालों का। माँ की इस बात ने मुझे चौंका दिया, सोचों में उलझा दिया कि ये सब कैसे हो गया, किसने किया। तब अपने दिल के साथ लगे हुए अल्लाह वाले लॉकेट की जानिब ध्यान दिया तो सब कुछ समझ गया कि उसके मरने जलने में मेरा कमाल ना था, बल्कि इस लॉकेट का था। जो ही उसने मेरा दिल निकालने के लिए मुझ पर हाथ डाला होगा, उसे करंट लगा होगा और फिर शान कुदरत से वो अपना वजूद खो बैठा होगा। तब मैंने गले में डाले गए लॉकेट को बोसा दिया, होंठों से लगाया, शुक्राने के नवाफिल अदा किए, लेकिन अपने दोस्त इरफान की मौत को भी मैं आज तक भूल नहीं सका हूँ। जब गांव जाता हूँ वो काली घाटी दिखाई देती है तो कांप जाता हूँ। वो काली चट्टान नहीं बल्कि खूनी चट्टान है, इंसानी खून से सुर्ख नजर आती है तो मेरे आंसुओं के कई कतरे आंखों से निकलकर गालों पर तैरने लगते हैं और फिर जमीन में गिर के जज्ब हो जाते हैं। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।